अल्हम्दुलिल्लाह वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बाद अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ सामिईन किराम, आज की इस वीडियो में इस्लामी तहज़ीब के ऊपर गुफ्तगू करनी है और इस्लाम की एक तालीम के ऊपर गुफ्तगू करनी है, इस्लामी मैनर्स के ऊपर गुफ्तगू करनी है। इस्लाम की तहज़ीब ये है कि जब कोई शख्स किसी के घर जाए तो घर में दाखिल होने से पहले इजाज़त मांगे, जब इजाज़त मिल जाए उसके बाद फिर घर में जाए, और अगर इजाज़त ना मिले तो वापस हो जाए। ये इस्लामी तहज़ीब है और इस्लामी तालीम है और इस्लामी मैनर्स में ये बात है कि घर में जाने से पहले, घर में दाखिल होने से पहले इजाज़त ली जाए। आज दुनिया के अंदर, बिलखुसूस हमारे हिंदुस्तान के अंदर बहुत सी कौमें आबाद हैं। उन कौमों के अंदर आप देखेंगे कि बिला तअम्मुल, बिला तरद्दुद अजनबी शख्स किसी अजनबी आदमी के घर में दाखिल हो जाता है और कोई इसको बुरा नहीं समझता है। न दाखिल होने वाला इसको बुरा समझता है, न जिस शख्स के घर में कोई अजनबी आदमी दाखिल हो रहा है वो इसको बुरा समझता है। इस्लाम से पहले यही तहजीब चल रही थी, यही कल्चर आम था और यही रिवाज था कि कोई भी आदमी किसी शख्स के घर में दाखिल हो जाया करता था। इस्लाम आया, इस्लाम ने आने के बाद ये तालीम दी कि जब कोई अजनबी शख्स किसी के घर के अंदर दाखिल हो तो पहले इजाज़त तलब करे, जब इजाज़त मिल जाए उसके बाद फिर घर में आए, और अगर इजाज़त ना मिले तो घर में दाखिल ना हो। आज की जो हदीस मुझे आपको पढ़कर सुनानी है, उस हदीस के अंदर यही तालीम दी गई है। सबसे पहले मैं उस हदीस की इबारत आपको पढ़कर सुनाना चाहता हूँ। इस हदीस को इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि अलैह ने नकल किया है और इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाहि अलैह ने भी मुस्लिम शरीफ के अंदर इस हदीस को नकल किया है। अन अबी सईद अल-खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल अताना अबू मूसा क़ाल इन्ना उमर अरसला इलैया अन आतियहु फ़अतैतु बाबहु फ़सल्लमतु सलामन फ़सल्लमतु सलासन फ़लम यरुद्द अलैया फ़रजअतु फ़क़ाल मा मनअक अन तअतियना फ़क़ुल्तु इन्नी अतैतु फ़सल्लमतु अला बाबिका सलासन फ़लम तरुद्द अलैया फ़रजअतु वक़द क़ाल ली रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा इस्तअज़न अहदुकुम सलासन फ़लम युअज़न लहु फ़लयरजिअ फ़क़ाल उमर अक़िम अलैहि अल-बय्यिनता क़ाल अबू सईद फ़क़ुमतु मअहु फ़ज़हबतु इला उमर फ़शहिदतु। इस हदीस का खुलासा यह है कि सहाबी रसूल हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु अन्हु के पास हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने पैगाम भेजा और ये कहा कि ए अबू मूसा, आप मुझसे मुलाकात करें और जल्द अज जल्द मेरे पास आए, मुझे आपसे गुफ्तगू करनी है। हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु अन्हु को जब ये पैगाम मिला तो हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु अन्हु बिला तअम्मुल और बिला तरद्दुद हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के दरवाजे पर गए और वहाँ जाकर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के दरवाजे पर खड़े होकर उन्होंने इजाज़त तलब की। इजाज़त तलब करने का जो तरीक़ा उन्होंने इख्तियार किया वो ये कि उन्होंने सलाम किया, अस्सलामु अलैकुम, बआवाज़ बुलंद, ताकि घर के अंदर आवाज़ चली जाए। एक मरतबा सलाम किया, घर से किसी ने कोई जवाब नहीं दिया। फिर दोबारा हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु अन्हु ने सलाम किया, घर से कोई जवाब नहीं मिला। फिर तीसरी मरतबा हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु अन्हु ने सलाम किया और घर से कोई जवाब नहीं मिला। जब तीन मरतबा हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु अन्हु ने इजाज़त तलब कर ली तो हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु अन्हु वापस हुए और अपने घर चले गए। फिर किसी मौके पर सैयदना हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु अन्हु की मुलाकात हुई। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा कि ए अबू मूसा, मैंने तुम्हें कहा था कि मुझसे मुलाकात करो, तुमने क्यों मुझसे मुलाकात नहीं की? हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा कि ए अमीरुल मुमिनीन, मैं आपके घर गया था और मैंने आपसे इजाज़त तलब की थी, लेकिन आपके घर से इजाज़त नहीं मिली अंदर आने की, और आपके घर से न किसी खादिम ने मुझे इसे इजाज़त दी, न घर के किसी और आदमी ने मुझे घर में आने की इजाज़त दी। मैंने 3 मरतबा इजाज़त तलब करी, जब कोई इजाज़त नहीं मिली तो मैं वापस हो गया। और हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई शख्स किसी के घर जाए तो पहले 3 मरतबा घर में दाखिल होने की इजाज़त तलब करे। अगर
گھر میں آنے کی اجازت مل جائے تو گھر میں داخل ہو جائے، اور اگر گھر میں آنے کی اجازت نہ ملے تو واپس ہو جائے۔ میں نے اس حدیث کے اوپر عمل کیا، اور چونکہ آپ کے گھر سے اجازت نہیں ملی اس لیے 3 مرتبہ اجازت طلب کر کے میں واپس ہو گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ تم جو یہ حدیث بیان کر رہے ہو، اس حدیث کے اوپر بینہ قائم کرو، اس حدیث کے اوپر دلیل قائم کرو، اس حدیث کے اوپر شہادت قائم کرو۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ نے کہا جی ہاں میں اس کے اوپر بینہ قائم کر سکتا ہوں۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ فوراً اٹھے اور اٹھ کر حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کے پاس گئے اور جا کر یہ کہا کہ اے ابو سعید، جس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث بیان کی تھی اس مجلس کے اندر میں بھی موجود تھا، اس مجلس کے اندر تم بھی موجود تھے، اس مجلس کے اندر میں نے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حدیث بیان کرتے ہوئے سنا ہے، اس مجلس کے اندر تم نے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حدیث بیان کرتے ہوئے سنا ہے۔ میں نے آج یہ حدیث حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے سامنے بیان کی، انہوں نے اس حدیث کو تسلیم نہیں کیا اور انہوں نے اطمینان کے لیے کہا کہ دلیل قائم کرو اس کے اوپر، تو میں تمہارے پاس آیا ہوں، تم امیر المؤمنین حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس چلو اور شہادت دو۔ حضرت ابو سعید رضی اللہ عنہ کھڑے ہوئے اور فوراً حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس پہنچے اور پہنچ کر کہا کہ میں نے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حدیث بیان کرتے ہوئے سنا ہے۔ جب حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ نے شہادت دی تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس حدیث کو قبول کیا۔ میرے بھائیوں، میں یہ حدیث سنا کر یہ بیان کرنا چاہتا ہوں کہ اسلامی تہذیب یہ ہے کہ جب کسی کے گھر جاؤ تو پہلے 3 مرتبہ اجازت طلب کرو، اگر اجازت ملے تو گھر میں داخل ہو، اگر اجازت نہ ملے تو گھر میں داخل نہ ہو بلکہ واپس ہو جانا چاہیے۔ یہ تعلیم جو اسلام نے ہمیں دی ہے، اس تعلیم کے اندر بہت سے فوائد ہیں۔ نمبر 1 فائدہ تو اس کے اندر یہ ہے کہ جب کوئی شخص کسی دوسرے آدمی کے گھر میں اچانک داخل ہو جائے گا تو گھر کے اندر خواتین بھی ہوتی ہیں، گھر کے اندر لیڈیز بھی ہوتی ہیں، گھر کے اندر عورتیں بھی ہوتی ہیں جو پردہ نشین ہوتی ہیں، ان کی بے پردگی ہوتی ہے جس کی وجہ سے پردہ نشین عورتوں کو تکلیفیں ہوتی ہیں، اور اگر گھر میں داخل ہونے والا دیندار آدمی ہے تو اسے خود بھی تکلیف ہوتی ہے۔ اور ایک فائدہ تو یہ ہے۔ دوسرا فائدہ یہ ہے کہ اگر بعض مرتبہ گھر کے اندر انسان ایسی حالت کے اندر ہوتا ہے کہ وہ یہ پسند نہیں کرتا کہ کوئی اجنبی آدمی اس حالت کے اندر اس کو دیکھ لے، اب اگر اچانک کوئی شخص کسی کے گھر میں داخل ہوگا تو یہ اجنبی آدمی اس شخص کو ایسی حالت کے اندر دیکھ لے گا جس حالت کے اندر وہ دیکھنے کو پسند نہیں کرتا تھا، اس کے اندر بھی دل شکنی ہوگی۔ اس لیے اسلامی تہذیب یہ ہے، اسلامی تعلیم یہ ہے کہ جب کسی کے گھر جاؤ تو گھر کے باہر کھڑے ہو کر اجازت طلب کرو، اجازت مانگو، اور جب اجازت مل جائے تو گھر میں داخل ہو، اور اجازت نہ ملے تو واپس ہو جانا چاہیے۔ پھر اجازت کے اندر بھی حدیث سے ہمیں تفصیل ملتی ہے کہ 3 مرتبہ اجازت طلب کی جائے، 3 مرتبہ سے زیادہ اجازت نہ مانگی جائے۔ 3 مرتبہ میں اگر اجازت مل جاتی ہے تو گھر میں آ جائیں، اور اگر اجازت نہ ملے تو گھر سے واپس ہو جائیں۔ اس موقع پر میں یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ بعض لوگوں کے گھروں کے اندر جو مین گیٹ ہوتا ہے وہ مین گیٹ ایسا ہوتا ہے کہ اگر مین گیٹ ہوتا ہے اور اس کے آگے پیچھے کوئی چیز، کوئی پردہ ڈلا ہوا نہیں ہوتا ہے، بعض لوگ گھروں کے اندر جاتے ہیں، گھروں کے دروازوں پر کھڑے ہو کر کھٹکا کرتے ہیں، خواتین آتی ہیں، وہ دروازہ کھولتی ہیں تو اچانک اجنبی مرد کی نظر عورتوں کے اوپر پڑ جاتی ہے جس کی وجہ سے بے پردگی ہوتی ہے۔ اس لیے تہذیب اور ادب یہی ہے۔ علماء نے یہ لکھا ہے کہ کنڈی کھٹکھٹاؤ دروازے کی اور دروازے کی سائڈ میں کھڑے ہو جائیں، سامنے کھڑے نہ رہیں، تاکہ اگر کوئی اجنبی عورت دروازہ کھولے تو اس اجنبی عورت کے اوپر نظر نہ پڑے اور اس کی بے پردگی نہ ہو اور آپ کی بد نظری نہ ہو۔ تو یہ اسلام نے ہمیں تہذیب دی ہے، یہ اسلام نے ہمیں تعلیم دی ہے۔ دنیا کے اندر یہ تعلیم نہیں تھی، اسلام نے یہ آ کر تعلیم دی ہے۔ آج دوسری اقوام بھی اس تعلیم کو اپنا رہی ہیں، اس لیے مسلمانوں کو چاہیے کہ اسلامی اس تہذیب کو اپنانے کی مکمل طور پر کوشش کریں، اسلام کی اس تعلیم کو اپنانے کی مکمل کوشش کریں، اور اسلام نے جو مینرز ہمیں سکھائے ہیں ان پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ اسی بات پر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔